कि मईशत का सत्यानाश हो गया, मलिया मेट कर दिया उस मईशत को। सिर्फ मईशत के मामलात ही नहीं है बल्कि यहाँ सिक्योरिटी, फॉरेन पॉलिसी और बहुत सारे इश्यूज खड़े होते हुए नजर आ रहे हैं। अब ये जो नई सिचुएशन आई है, इस नई सिचुएशन में जाहिर है कि पाकिस्तान की हालत तो बहुत ज़्यादा ख़राब है। अगर हम अपने तौर पे उसका तजज़िया करके देखें तो इकानमी तो बिल्कुल जवाब दे चुकी है। जाहिर है कि जब आप 2-4 बिलियन डॉलर की आस पे ज़िंदा हैं, IMF से लें या किसी और से लें, लेकिन आपकी जो दौड़ है इंटरनेशनल डिप्लोमेसी की, उसमें तब्दीली नहीं है कि पाकिस्तान नाजुक तरीन मोड़ पर पहुंच गया है। नमस्कार, जय हिंद। डेली खबर स्पेशल आप सभी का स्वागत करता है अपने इस प्रोग्राम पड़ोस की खबर में। आज की खबर पाकिस्तानी मीडिया की पाकिस्तान की इकोनॉमिक कंडीशंस और वहाँ के बड़बोले नए विदेश मंत्री जो हैं, आप लोगों को भी पता ही होगा बिलावल भुट्टो जरदारी के विषय को लेकर। उन्होंने इसी बीच कुछ भाषण दिया था, कुछ ज्ञान देने की कोशिश करी थी हिना रब्बानी खार ने और बिलावल भुट्टो ने भारत को लेकर, जो कि उनको पता नहीं था उनके बोलने के बाद उनके ऊपर किस प्रकार की गाज गिरने वाली है, क्योंकि बोला वही करते हैं जिनके पास कुछ हो और कुछ दिखाने का भी हो। तो उनके पास कुछ दिखाने का नहीं है, जैसे कि आप सुन सकते हैं पाकिस्तानी मीडिया एनालिस्ट और कमर चीमा साहब को इसी विषय को लेकर चर्चा करते हुए कि हमारी पॉलिसी, हमारी फॉरेन पॉलिसी यही रही है कि हम अपने हिसाब से, फिर भारत ये करता है, भारत मुसलमानों को मारता है, ये करता है, हम पुराने ही अपनी डिप्लोमेसी लेकर आगे बढ़ेंगे, जो कि भारत अब नहीं चलने दे रहा है इसको लेकर, ना ही विदेश के कोई भी देश मान रहे हैं। मतलब उनके अपने जो मुस्लिम ब्रदरहुड सो कॉल्स थे वो भी अब उनको नकार चुके हैं। इसी को लेकर वो डिस्कशंस कर रहे हैं, जैसे कि आप सुन सकते हैं पाकिस्तानी मीडिया एनालिस्ट को ये बात कहते हुए, और वीडियो के आगे के क्लिप में भी आप सुनेंगे उनको ये कहते हुए कि भारत कितने ज़्यादा तरक्की कर चुका है हर एक सेक्टर्स में, और पाकिस्तान वहीं का वहीं है और वही पुराने अपने टैक्टिक्स के साथ वो भारत को डिफीट करना चाहता है, जो कि पॉसिबल नहीं है आज के समय में। भारत की इकोनॉमिक कंडीशंस देख सकते हैं, उसके फॉरेन रिजर्व देख सकते हैं, पाकिस्तान अपनी फॉरेन रिजर्व देखिए जो कहाँ से कहाँ पहुँच चुकी है भारत में, और खुद में कितना अंतर है। इसको लेकर इकोनॉमी को वहाँ के ऑलरेडी आप समझ सकते हैं वेंटिलेटर पे भी नहीं है, वो ऑक्सीजन सिलेंडर्स भी वहाँ पे सब कुछ खींच लिया गया है उनके पास से। तो इन्हीं सभी चीज़ों को लेकर पाकिस्तानी मीडिया एनालिस्ट और कमर चीमा साहब इसी को लेकर डिस्कशंस कर रहे हैं। तो ज़्यादा बात ना करते हुए आइए इन्हीं को सुनते हैं इन्होंने और इसी विषय को क्या कुछ कहा है इसी विषय को लेकर। अगर आपको ये खबर पसंद आया और इसी प्रकार का खबर आप देखना चाहते हैं तो सब्सक्राइब कीजिए हमारे न्यूज़ चैनल डेली खबर स्पेशल को और जुड़े रहिए हमसे। धन्यवाद। टिट फॉर टैट इंडिया को हर मास पे जो है वो जवाब दे रहे हैं, जबकि लोग बार बार दोहरा के थक चुके हैं। भाई इंडिया के फॉरेन रिजर्व कितने हैं, पर कैपिटा इनकम कितनी हो गई है, GDP क्या है, उनके रिसोर्सेज कितने बन गए, उसकी प्रेस्टीज में कितना इजाफा हो गया, G20 में आ गया, अब ओलंपिक के ख्वाब देख रहा है। ये सारी चीज़ें बता के लोग थक गए। लेकिन पाकिस्तान की वजारत खारजा वही पुराना खेल खेल रही है कि नहीं, हम इसको इसी तरह गिराएंगे खाली हाथों से। और उन्होंने अपने वजीर खारजा को 2-3 नई तकरीरें लिख के दे दी जो वो जगह वक्त बे वक्त पढ़ते, जिसके नतीजे में जाहिर है उनको जवाब देना पड़ता है। तो मैं समझता हूँ कि ये रीज़न है। इसमें कोई नई चीज़ मुझे नज़र नहीं आती, इसमें कोई ज़्यादा एग्रेसिवनेस या इसको अगर आप कहते हैं कि उन्होंने स्पीड अप किया, तो मेरा ऐसा ख्याल नहीं है। मेरे ख्याल में ये कंसिस्टेंट पॉलिसी है इंडिया। बिल्कुल ठीक है। अच्छा बिशप, ये भी बताइएगा कि रिसेंटली पाकिस्तान के नेशनल सिक्योरिटी कमेटी ने कहा है कि हम मुल्क के अंदर जो दहशतगर्दी है उसको काउंटर करने के लिए कोई मिलिट्री ऑपरेशन की बात हो रही है, और पाकिस्तान के जो इंटीरियर मिनिस्टर राना सनाउल्लाह ने भी कहा है कि हम हो सकता है अफ़गानिस्तान में सर्जिकल स्ट्राइक करें। सर्जिकल स्ट्राइक तो नहीं कहा, लेकिन उन्होंने कहा कि जो तहरीक तालिबान पाकिस्तान की जो हाइड आउट्स हैं वहाँ पे हमले हम कर सकते हैं, जिस पे अफ़गान तालिबान जो हैं उन्होंने बड़ा उस पर रिएक्शन किया है। तो आप क्या समझते हैं कि वो जो पाकिस्तान और अफ़गान तालिबान के जो मामलात थे वो खुल खिला के अवाम के सामने आ गए? हम एक दूसरे के ख़िलाफ़ बयानात दे रहे हैं। अब पाकिस्तान ये भी समझता है कि अफ़गान तालिबान हमारे लेवल के भी नहीं है, लेकिन प्रॉब्लम ये है कि वो एक ऐसे हुकूमत तो वहाँ पे बैठ के चला रहे हैं, तो उनका डिफेंस मिनिस्टर हमारे डिफेंस मिनिस्टर को जवाब दे रहा है, उनका इंफॉर्मेशन मिनिस्टर हमारी इंफॉर्मेशन मिनिस्टर को जवाब दे रहा है। तो ये जो लड़ाई हो रही है अल्फाज की,
اور وہ کہتے ہیں جی ٹی ٹی پی کی ہائیڈ آؤٹس تو پاکستان میں چھپی ہوئی ہیں، آپ وہاں پہ ان کو حملے کریں، ہمارے میں کیوں بات کر رہے ہیں؟ اور پاکستان کہہ رہے ہیں نہیں وہاں چھپی ہیں. تو یہ جو نئی وار آف ورڈز ہے، اینڈ دین نیشنل سیکیورٹی کمیٹی کی میٹنگ ہونا اور کہنا کہ جو ہے وہ افغانستان کے اندر ہمیں دہشت گردی سے لڑنا ہے اور افغانستان کے اندر حملہ جو ہے وہ ہو سکتا ہے. اس کو آپ کیسے دیکھتے ہیں؟ اس سے تو وہ پاکستان کی جو 40-50 سالہ افغان پالیسی ہے وہ تو ایکسپوز ہوگی ساری، اور پتہ چلا کہ ہم جن کو لانے کی باتیں کر رہے تھے وہ تو آ کے کچھ اور ہمارے لیے جو وہ کر رہے ہیں. سو ہاؤ ڈو یو سی دس ایز ویل سر؟ دیکھیں جی، پہلی بات اس میں جو ہے نا وہ لیول والی ہے کہ اگر پاکستان سمجھتا ہے کہ یہ طالبان ہمارے لیول پہ نہیں ہیں تو طالبان کو آپ دیکھ لیں کہ وہ امریکہ کے کس لیول پہ آتے تھے یا روس کے کس لیول پہ آتے تھے. ان کا جو طرز زندگی بن گیا ہے، لائف سٹائل جس کو ہم کہتے ہیں سادہ الفاظ میں، وہ جنگ ہے، اور اسی جنگ کے ارد گرد ان کی زندگی کے باقی معاملات جو ہے نا وہ ایڈجسٹ ہو گئے ہیں. اب وہ ایک ایسی کیفیت میں رہنا پسند کرتے ہیں جس میں اس طرح کا خون خرابہ اور قتل و غارت گری اور ایک ٹینشن کی کیفیت ہو، چونکہ ان کے پاس اگلا کوئی پروگرام نہیں ہے. اور اگر ٹینشن ختم ہو جائے تو پھر ان کے اپنے جو وار لارڈز ہیں وہ پھر آپس میں لڑنا شروع ہو جاتے ہیں، چونکہ ان کے ذریعہ انکم اور ان کا خوف ختم ہو جاتا ہے. افغانستان کی جو پولیٹیکل اور سوشل جو ڈائنامکس ہیں ان کو اس چیز کو سمجھے بغیر ہم نہیں سمجھ سکتے کہ ان کی جو معیشیت ہے یا ان کی سیاست ہے یا ان کی جو ایون روحانیت ہے وہ اب جنگ و جدل اور ایک دشمن کے ہونے سے مشروط ہو گئی. وہ دشمن پاکستان ہو، امریکہ ہو، کوئی ہو، چونکہ یہ ان کی اپنی ایگزسٹنس کا سوال اس لیے ہے کہ اس طرح کی سوسائٹی میں پھر آپ ایک اگلا سٹیپ اٹھاتے ہیں نا، سوسائٹی کو ریفارم کرتے ہیں، فیکٹریاں لگاتے ہیں، یونیورسٹیاں کھولتے ہیں، سوسائٹی کو آپ جو ہے وہ مارکیٹ میں لے کے آتے ہیں، تو اس کے تو وہاں نہ ان کا کوئی پروگرام ہے نہ آثار ہے. تو اس لیے لڑائی ان کا طرز زندگی ہے. اور وہ پاکستان کے خلاف بھی میں آپ کو بتا دوں کہ اگر 30-40 سال سے وہ لڑ رہے ہیں روس یا امریکہ کے خلاف، تو پاکستان کے خلاف تو آرام سے 200 سال وہ لڑ سکتے ہیں، بڑے بڑے آرام سے، کیونکہ یہاں کی وہ ساری جو ہے اونچ نیچ سے واقف ہیں، جو یہاں کی جیوگرافی ہے، راستے ہیں، اسلحہ کہاں سے آتا ہے اور کہاں جاتا ہے، پاکستان میں ہو از ہو، اور کس کو کیسے جو ہے وہ خریدا یا بیچا جا سکتا ہے، کس کے جذبات کو چھیڑا جا سکتا ہے. پہلی بات یہ ہے. تو اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ یہ بڑی غلط پاکستان کی شروع دن سے یہ پالیسی رہی ہے کہ افغانستان کوئی ہم سے کم قسم کے لوگ ہیں اور ہم ان کو ہینڈل کریں گے، جس کے نتیجے میں ان کے ذہن میں ایک وقت میں یہ آ گیا تھا کہ کیوں نہ ہم افغانستان کو اپنا 5واں صوبہ بنا لیں. یو ووڈنٹ بلیو، لیکن ایک وقت میں اسٹیبلشمنٹ نے باقاعدہ اپنی میٹنگ میں یہ بات ڈسکس کی، اور انہوں نے کہا کہ یہ ویسے بھی یہ لوگ اور یہ ملک ہمارے سر تو پڑ گیا. یہ اس وقت کی بات تھی جب جنیوا ایکارڈ ہوا تھا نا، تو جنیوا ایکارڈ کے تحت بعد میں کس کے حوالے ہوا تھا؟ افغانستان. ظاہر ہے امریکیوں نے کہہ دیا تھا پاکستان کو ٹھیک ہے جی آپ جانیں تو یہ پٹھان جانیں، ہم جا رہے ہیں، اور باقاعدہ ایک لکھائی پڑھائی کے تحت یہ ہوا تھا. تو اس وقت جو اسٹیبلشمنٹ کے اندر بعض لوگ اس سوچ میں مبتلا ہو گئے تھے کہ یہ تو ملک ہم نے فتح کر لیا، اب اس میں ہم اپنی مرضی کا جو نظام قائم کر سکتے تو کیوں نہ ہم اس کو صوبہ بنائیں. اور یہ بڑا عرصہ صوبے کی بات چلتی رہی. افغانستان کے اندر جو پاکستان کے خلاف نفرت ہے عام آدمی میں، اس کے پیچھے یہ بہت سارے فیکٹرز میں سے ایک یہ بھی تھا کہ یہ ہم پہ کوئی قبضہ کرنا چاہتے ہیں. چونکہ جب طالبان کی شکل میں وہاں پہ جو رجیم آیا تو اس کو انہوں نے جس طریقے سے یوز کرنے کی کوشش کی، اور اس کو یوز کر کے تو یہ اپنے بارڈرز ایشوز اور اس طرح کے دوسرے معاملات حل کرنے کی کوشش کی، ان کو چھیڑے بغیر اور ان کو بتائے بغیر کہ بھائی یہ ملک جو ہے یہ جنگ و جدل کے علاوہ بھی اس کا کوئی مقام ہے یا ضرورت ہے. آپ کوئی یہاں تعمیر و ترقی کی بات کریں، کوئی سڑک کی بات کریں، پانی بجلی کی بات کریں، آپ تو گھما پھرا کے واپس وہی باتیں کر رہے ہیں. تو یہ انہوں نے نہیں کیا. اس وقت بھی بات یہی